बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, इस्लामाबाद में एक अहम मुलाकात हुई है तीन शख्सियात के माबैन, और उस मुलाकात में आने वाले चीफ के हवाले से, उनकी पॉलिसी के हवाले से कुछ अहम चीज़ें हमारे सामने मुबैना तौर पर आ रही हैं। इस मुलाकात का अहवाल आपके सामने रखूंगा और इसमें किन पॉइंट्स पर डिस्कशन हुई हैं और आने वाले चीफ के हवाले से उस पॉलिसी में इमरान खान के लिए क्या क्राइटेरिया होगा या मौजूदा पॉलिसी को कंटिन्यू रखा जाएगा, इस पर जरा डिटेल से बात करेंगे। और कुछ मुबैना इंफॉर्मेशन जो इस वक्त सर्कुलेट हो रही हैं वो आपके सामने मैं रखूंगा। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि शहबाज शरीफ ने आज से 4 रोज कबल कहा था कि ऑफ टू पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान की तरफ मैं जा रहा हूं, लेकिन अभी तक वो पाकिस्तान नहीं आए। इसकी क्या वजह है, ये हम आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ हम डिस्कस करेंगे कि जो सऊदी वली अहद और वजीर आजम सऊदी अरब, वो क्यों दौरा मनसूख उन्होंने किया, और इसमें शहबाज शरीफ एंड कंपनी की हुकूमत का क्या किरदार था, उनकी क्या डिमांड्स एंड नीड्स थी जो पूरी ना हुई, वो आपके सामने रखूंगा। आपने मेरे साथ रहना। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहें। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले जिस मीटिंग के हवाले से मैंने आपको बताया, ये हमेशा जब भी मैं हवाला देता हूं इस शख्सियत की, आदिल राजा मेजर है, रिटायर्ड है। उनकी कुछ ऐसी खबरें हैं जो कि हमारे सामने बिल्कुल वो हकीकत साबित भी हुई, और वो पहले से बता देते। वो कहते कि मेरे इंटरनल सोर्सेज हैं और वो मुझे खबरें भेजता रहता है, और वो अपने ट्विटर के जरिए से पाकिस्तानी अवाम तक वो इंफॉर्मेशन देते हैं। उन्होंने अब से कुछ देर कबल एक ट्वीट की, और उस ट्वीट में उन्होंने बताया कि एज पर सोर्सेज एलिजिडली, उन्होंने कहा कि सोर्सेज के मुताबिक DGISI जनरल नदीम अंजुम, DGC जनरल फैसल नसीर and Sector Commander Central Brigadier Fahim Raza held a meeting on 9th November with relevant GIS at DGI Secretariat Islamabad। उन्होंने कहा कि ये जो 3 शख्सियात हैं, इन्होंने एक मीटिंग की जो GIS और DGI सेक्रेटेरिएट में उन्होंने मीटिंग की। फॉलोइंग एस्पेक्ट वर डिस्कस इन डिटेल। इसमें मुख्तलिफ चीजें डिस्कस हुई। नंबर 1, मीडिया कैंपेन टू काउंटर अरशद शरीफ, यानी मीडिया कैंपेन अरशद शरीफ के हवाले से, जो उनके केस के हवाले से, इसको काउंटर किया जाए। दूसरा, टू काउंटर अरशद शरीफ असैसिनेशन केस पोस्टमार्टम रिपोर्ट जुडिशियल कमीशन वाज डिस्कस्ड। इसमें जो असैसिनेशन केस है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, और साथ ही साथ जुडिशियल कमीशन, इस हवाले से उन्होंने डिस्कशन की। दूसरा पॉइंट क्या डिस्कस हुआ? दूसरा पॉइंट इसमें डिस्कस हुआ, IK's assassination attempt was also discussed in detail। इमरान खान पर जो अटेम्प्ट हुआ असैसिनेशन के, वो भी डिस्कस हुआ डिटेल में, विद ओवरऑल ऑल इंटरनेशनल एंड डोमेस्टिक रिएक्शन। जो इंटरनेशनल इस पर रिएक्शन आ रहा है और डोमेस्टिक जो रिएक्शन है, अलॉन्ग विद काउंटर स्ट्रेटेजी प्लान टू पुश द इन्वेस्टिगेशन एंड डिफरेंट डायरेक्शन, कि इस पे किस तरह काउंटर करना है और एक स्ट्रेटेजी बनानी है जो इन्वेस्टिगेशन की डायरेक्शन को मुख्तलिफ तरीकों से पेश कर सके पाकिस्तानी अवाम के सामने। नंबर 3 क्या है? नंबर 3, स्पेशल फोकस वाज मीडिया कैंपेन एंड गेटिंग फेवरेबल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट वेयर नो फुटप्रिंट ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट वाज टू बी फाउंड। यानी इस किस्म का इस पर फोकस करना है और मीडिया कैंपेन इस तरीके से रन करने हैं जिसमें इन्वेस्टिगेशन का जो रिपोर्ट है वो किसी भी तौर पर कोई सबूत उसमें नजर ना आए कि जिसमें एस्टेब्लिशमेंट इन्वॉल्व हो। ये मैं फिर से आपको बता रहा हूँ। मेजर आदिल जो कि ट्विटर पर है, रिटायर्ड है आजकल UK में, वो कहते हैं कि मेरे पास ये खबर है मुबैना तौर पर, और इस खबर के जो चंद निकात है, 3 नुकात मैंने आपके सामने रखे। 14 नुकता किया है, ऑन बोर्ड जर्नलिस्टिक शेल बी सून कॉल्ड इट ISPR for closed door briefing of the establishment official version with regards to Arshad Sharif and IK case। उन्होंने कहा कि जो जर्नलिस्ट है, जो ऑन बोर्ड है, ऑलरेडी कुछ उनकी तरफ है, उनको लेकर आना है ISPR में और उनको ब्रीफ करना है एस्टेब्लिशमेंट के जो उनका ऑफिशियल वर्जन है रिगार्डिंग अरशद शरीफ और इमरान खान पर जो असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ। ये 14 पॉइंट है। 5वां पॉइंट ये है कि पोस्ट बाजवा प्लान वाज आल्सो डिस्कस, यानी जब जनरल बाजवा साहब रिटायर होंगे तो उसके बाद जो प्लान है वो भी डिस्कस हुआ है, और उस डिस्कशन में टू ब्रीफ द इनकमिंग चीफ एज पर द सेम नैरेटिव
کہ جو بھی نیا آرمی چیف آئے گا اس کو اس حوالے سے بریف کیا جائے گا کہ سیم نیریٹو کو وہ لے کر چلے. نمبر 6 انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایفرٹس شیل بی ملٹیپلائڈ ٹو ڈینٹ دا امیج آف آئی کے ان کولیبریشن ود پی ایم ایل این میڈیا سیل. یعنی اس حوالے سے کچھ ڈسکشن بھی ہوئی ہے کہ عمران خان کو ڈیمیج پہنچانے کے لیے پی ایم ایل این میڈیا سیل کا بھی سہارا لیا جا سکتا ہے. پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مبینہ انفارمیشن جو اس وقت میجر عادل جو ہے انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر یہ پوسٹ کی ہے آپ سے کچھ دیر قبل. یہ انہوں نے کہا کہ شیئرڈ ایز ریسیوڈ فرام دا سورسز ود ان دا پاکستان انٹیلیجنس اسٹیبلشمنٹ. انہوں نے کہا کہ یہ جو سورسز ہیں یہ میں نے انٹیلیجنس جو پاکستان انٹیلیجنس اسٹیبلشمنٹ ہے وہاں سے مجھے ریسیو ہوئی اور میں اسی طریقے سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. تو ایک تو یہ بڑی اہم چیز ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. دوسری چیز ارشد شریف کیس کے حوالے سے کچھ رپورٹ جو ہمارے سامنے وہ ڈیٹیل سے اس میں اس لیے نہیں جاتے کیونکہ اب چیز مکمل طور پر سامنے آ چکی ہے. اگر کوئی اسے انکار کرتا ہے کہ نہیں یہ چیز نہیں ہے, ایسے نہیں ہوا تھا, ایسے ہونا چاہیے تھا, وہ تو اب آلریڈی جو ہونا تھا ہو چکا ہے. مگر جس طریقے سے اس کیس کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ بھی انتہائی گھٹیا قسم کا کام ہے. جس طریقے سے اور وہاں سے انفارمیشن کینیا سے انفارمیشن خاص طور پر یہ آ رہی ہے کہ کینیا کی جو پولیس ہے پاکستان کا ایف آئی اے ڈی جی ایف آئی اے محسن حسن بٹ صاحب وہ یہ فرماتے ہیں کہ کینیا پولیس اس میں انوالو ہے اور جو اصل قاتل ہے یا جو شخصیت جو زخمی ہوئے تھے اس میں ان تک ہماری رسائی نہیں دے رہے اور مختلف قسم کے حرب استعمال کر رہے ہیں, وہ ہمارے ساتھ صحیح تعاون نہیں کر رہے. حالانکہ انٹرنیشنل لا کے مطابق ان کو تعاون ضرور کرنا چاہیے. اس حوالے سے ابھی تک اس پہ انہوں نے یہ کچھ نہیں کیا. تیسرا اہم ہمارا جو پوائنٹ تھا وہ ہے سعودی ولی عہد کا. اچھا اس حوالے سے کچھ چیزیں پچھلے دنوں انہی صاحب جن کا میں نے پہلے حوالہ دیا عادل راجہ جو میجر ہے ان نے کہا تھا کہ مبینہ طور پر سعودی نے یہ پرائم منسٹر پاکستان سے یہ ڈیمانڈ کیا تھا کہ جو الیکشن ہے اس کو اناؤنس کیا جائے, نئے چیف کا اعلان کر دیا جائے, جو انٹرم گورنمنٹ ہے اس میں راحیل شریف کو ایز اے پرائم منسٹر لایا جائے. تو یہ کچھ چیزیں مبینہ طور پر انہوں نے کہی تھی کہ یہ چیزیں اگر آپ لائیں گے تو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے اور پاکستان میں اسٹیبلائزیشن کی طرف ہم اپنی کوشش وہ کریں گے. تو ایز شہباز شریف نے جب یہ نہیں کیا تو انہیں یہ دورہ منسوخ کیا. یہ انفارمیشن اس وقت سوشل میڈیا پر چل رہی ہے لیکن اس کی بنیادی وجہ وہ کچھ ہمارے جو فارن آفس کا جو ورژن ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان میں جو اس وقت کی سچویشن ہے جو ایک لانگ مارچ آ رہا ہے اس وجہ سے ہوا ہے اور عمران خان پر پورا اس کا جو ذمہ داری ہے وہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کی وجہ سے ہوا. اور وہ پچھلے واقعات کو ریوائنڈ کراتے ہیں کہ چائنا کے جو پریزیڈنٹ کا دورہ تھا اس وقت تو انہوں نے بھی اسی طریقے سے ایک دھرنا دیا ہوا تھا. میں اب عمران خان کی گورنمنٹ میں ان نے بھی دھرنے دیے تھے, ان نے بھی احتجاج کیے تھے لیکن ان کے دھرنے اور ان کے احتجاج عین جمہوری اصولوں کے مطابق ہوتے ہیں اور جب کوئی دوسرا کرے تو وہ کہتے ہیں نہیں یہ انتشار فساد ہے. اور جو بھی اب تک یہ انفارمیشن جو میں نے آپ کے سامنے رکھی امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, بیل آئکن کو پریس کیجیے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. شکریہ.